के अजीम नाम में आप सबको को सलाम। और सबसे पहले मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि खुदा ने अपनी खिदमत के लिए मुझे चुना और वफादार बेटा जानते हुए काम दिया। मैं सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूह कुद्दूस के नाम को देता हूँ। और सेकेंडली खुदा के अजीम कादम पास्टर परवेज भट्टी साहब के लिए भी और उनकी सारी मिनिस्ट्री के लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। और इस चैनल, इस प्लेटफॉर्म के लिए भी कि जिसके वसीला से आज मुझे कलाम की खिदमत करने का मौका मिला, ताकि आप सबके सामने मैं कलाम की खिदमत कर सकूं और हम खुदा की हुजूरी में बरकत को रिसीव कर सकें। सो इन सारी बातों के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। आइए हम मिलकर दुआ करेंगे कि आज का जो भी कलाम हो वो हम सबों की जिंदगी के लिए बाइस बरकत हो। प्रेज। ऐ खुदावंद, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तो जो अजीम बादशाह है, तेरे जैसा कोई खुदा नहीं है। तू लश्करों का खुदा, फाते खुदा, जंग में जोरावर है। तू मुबारक खुदावंद है। और खुदावंद, हम तेरी सताइश करते हैं, तुझे जलाल देते हैं। और खुदावंद, तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ आज के इस वक्त के लिए जो आपकी तरफ से मिला, ताकि हम सब मिलकर तेरे नाम को जला दे सकें। खुदावंद, इस मिनिस्ट्री के लिए, इस प्लेटफॉर्म चैनल के लिए भी तेरी शुक्रगुजारी और तेरी बढ़ोतरी की दुआ करता हूँ। खुदावंद, इस सारी मिनिस्ट्री की खिदमत की दूध बढ़े यीशु के नाम से, ताकि हम सब तेरे नाम को जला दे सके। खुदा, आज का कलाम जितने लोग सुने वो अपनी जिंदगी में बरकत को रिसीव करे। खुदा, तेरा शुक्र, तेरी सताइश, तेरी हमद करते हैं यीशु मसीह के नाम से, आमीन। सो मेरे अजीजों, आज जो खुदा ने मुझे आप सबों के लिए कलाम दिया है, मेरा ईमान है कि जब आप इस कलाम को सुनेंगे तो आप जिंदगी में बरकत को रिसीव करेंगे और बरकत के मायनों को समझेंगे। और आज मेरे टॉपिक का जो अनवान है या जो मेरा मजमून है, जो आप सबकी खिदमत में पेश करना चाहता हूं, वो है बरकत। बरकत क्या है? व्हाट इज ब्लेसिंग्स? हम कैसे बरकत पा सकते हैं? हाउ कैन वी आर गेट ब्लेसिंग्स? मेरे अजीजों, बरकत क्या चीज है और इसको पाने के क्या टूल्स हैं, आज हम बाइबल मुकद्दस में से देखेंगे। आइए मेरे साथ निकालिए खुदा के कलाम में से पहला पतरस, उसका 3रा बाब और उसकी 9वीं आयत। सो शुरू करते हैं कलाम हक का पढ़ना। और लिखा है, बदी के इवज बदी ना करो और गाली के बदले गाली ना दो, बल्कि इसके बरक्स बरकत चाहो, क्योंकि तुम बरकत के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो। खुदा के जिंदा कलाम के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद हम सबको बड़ी बरकत बख्शे। हम सब मिलकर कहेंगे आमीन। मेरे अजीजों, आज हम बरकत के लफ्ज से सीखेंगे कि बरकत का लफ्ज क्या है, बरकत का मतलब क्या है, हम कैसे बरकत को हासिल कर सकते हैं। तो मेरे अजीजों, जो बरकत का लफ्जी मतलब है वो ये है कि बढ़ना, ग्रोथ करना, तरक्की करना, जिंदगी के मैदान में आगे ग्रोथ करना, बढ़ना। और मेरे अजीजों, जहां तक हमारे कल्चर, हमारे मुआशरे की हमें समझ आती है, हम उन लोगों को जब देखते हैं जिनके पास रुपए पैसा होता है या जिंदगी की तमाम तर आसाइशें होती हैं, हम कहते हैं कि इनकी जिंदगी में बरकत है। हाँ, हो सकता है कि बरकत का वो एक जुज हो, लेकिन मुकम्मल ब्लेसिंग्स नहीं है। मुकम्मल ब्लेसिंग के लिए हमेशा खुदा के कलाम की ताबेदारी करनी पड़ती है। और मेरे अजीजों, आज हम चंद एक बातें सीखेंगे जो बरकत के ताल्लुक से। और रुपए पैसा होना मुकम्मल ब्लेसिंग नहीं है, मैंने शुरू में बताया, क्योंकि इसमें बहुत सारी बरकत का शामिल होना बड़ा जरूरी है। इसमें नस्ली बरकत है, माली बरकत है, तल्लुकाती बरकत है, तलीमी बरकत है और बहुत सारी बरकत शामिल है। तब ये जाकर एक मुकम्मल बरकत का हमारे सामने एक साझा होता है। मेरे अजीजों, आज वैसे तो बरकत को हासिल करने के लिए बहुत सारी बातें हैं, लेकिन आज मैं आपके सामने
3 باتیں بیان کروں گا کہ ہم کیسے برکت کو لے سکتے ہیں، ہماری زندگی میں کیسے برکت آ سکتی ہے۔ جی میرے عزیزو، آئیے میرے ساتھ نکالیے خدا کے کلام میں سے پہلی بات سیکھیں گے ہم خدا کے کلام میں سے خروج کی کتاب اس کا 23 باب اور اس کی 25ویں آیت۔ یہاں پر لکھا ہے، اور تم خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا، تب وہ تیرے روٹی اور پانی پر برکت دے گا، اور میں تیرے بیچ سے بیماری کو دور کروں گا۔ میرے عزیزو، یہاں پر ہمیں خدا کے کلام میں سے لکھا ہوا ملتا ہے، خدا کہتا ہے کہ تم میری عبادت کرو تو میں تیرے روٹی اور پانی پر کیا کروں گا؟ برکت دوں گا۔ خدا ہمیں برکت دینا چاہتا ہے، لیکن خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں، ہم اس کی وڈیائی کریں، ہم اس کی پرستش کریں، حمد کے گیت گائیں میرے عزیزو۔ اور میرے عزیزو، جب ہم ایسا کریں گے تو پھر خدا ہمیں برکت دے گا۔ شرط کیا رکھی گئی ہے کہ تو میری عبادت کر اور میں تیرے روٹی اور پانی پر کیا کروں گا؟ جی برکت دوں گا۔ اور میرے عزیزو، برکت خدا کی حضوری میں سے آ کر ہمیں ملتی ہے، خدا کے کلام کو پڑھنے سے، خدا کی عبادت کرنے سے برکت ہمیں ملتی ہے۔ اور یہ خدا کے کلام میں سے ہمیں ملتا ہے کہ ہم نے کیسے برکت کو پانا ہے۔ اور پہلی بات جو ہم نے سیکھی وہ یہ، جب ہم خدا کی عبادت کریں گے تو پھر خدا ہمیں کیا کرے گا؟ برکت دے گا، ہمارے روٹی اور پانی پر برکت دے گا۔ میرے عزیزو، یہ بہت ضروری ہے کہ ہم خدا کی حضوری میں آئیں، صلیب کے سائے کے نیچے آئیں، تاکہ خدا ہمیں برکت دے سکے۔ اور میرے عزیزو، لوگ آج برکت کو لینے کے لیے، برکت کو حاصل کرنے کے لیے بڑے جتن کرتے ہیں، بڑی ریاستیں کرتے ہیں، بڑے بڑے کام کرتے ہیں، دیگیں چڑھاتے ہیں اور بہت سارے کام کرتے ہیں، لیکن خدا کے کلام میں سے جو ہمیں پہلی بات ملتی ہے وہ یہ ملتی ہے کہ تو میری عبادت کر تو میں تیری روٹی اور پانی پر کیا کروں گا؟ برکت۔ برکت خدا کی طرف سے ملتی ہے، کوئی انسان کسی کو کچھ نہیں دے سکتا، بلکہ خدا ہی برکت کا منبع ہے اور وہی برکت دیتا ہے میرے عزیزو۔ اور میرے عزیزو، اگر آپ برکت کو پانا چاہتے ہیں تو خدا کے کلام میں جو پہلی بات ہمیں ملتی ہے، جو میں آپ کے درمیان میں یہ پیش کر رہا ہوں، کہ وہ یہ ہے کہ ہم نے خدا کی کیا کرنی ہے؟ عبادت کرنی ہے۔ جب ہم عبادت کریں گے تو خدا ہمارے روٹی اور پانی پر برکت دے گا۔ دوسری بات خدا کے کلام میں سے ہمیں ملتی ہے، وہ دوسری بات کیا ہے جی؟ وہ یہ ہے، خدا کے کلام میں سے یعقوب کا خط اس کا پہلا باب اور اس کی 25ویں آیت۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، لیکن جو شخص آزادی کی کامل شریعت پر غور سے نظر کرتا رہتا ہے اور اپنے کام میں اس لیے برکت پائے گا کہ سن کر بھولتا نہیں بلکہ عمل کرتا ہے۔ یہ خدا کے کلام میں سے ملتا ہے میرے عزیزو۔ خدا کہتا ہے کہ تو کلام کو سن، اور کلام کو سننے کے ساتھ ساتھ تیرا جو اگلا کام ہے تو اس پر عمل بھی کر۔ اگر تو برکت لینا چاہتا ہے تو پھر خدا کے کلام پر عمل بھی کر۔ اور میرے عزیزو، جب ہم عمل کرتے ہیں تو پھر خدا ہمیں برکت دیتا ہے۔ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم خدا کے کلام کو سن تو لیتے ہیں لیکن اس پر عمل نہیں کرتے، بلکہ خدا کے کلام کو رد کر دیتے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو، یہاں پر خدا کا بندہ یعقوب کہتا ہے کہ اگر تم برکت کو حاصل کرنا چاہتے ہو، برکت کو پانا چاہتے ہو، تو خدا کے کلام کو سنو اور اس پر پھر عمل بھی کرو۔ جو مسیحی لوگ ہوتے ہیں، راست باز اور ایماندار لوگ ہوتے ہیں، وہ خدا کے کلام کو کبھی بھی بھولتے نہیں ہیں، بلکہ وہ خدا کے کلام کو سنتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ اسی لیے یشوع کی کتاب میں لکھا ہے کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے ہرگز نہ ہٹے، بلکہ دن رات تجھے اسی کا دھیان رکھنا۔ ہم نے دن رات خدا کے کلام کو یاد رکھنا ہے، بھولنا نہیں میرے عزیزو، کہ جب ہم بھولیں گے، خدا کے کلام کو رد کریں گے، تو ہمیں کبھی بھی برکت نہیں ملے گی۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، بلکہ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے اور بتاتا ہے
کہ ہم نے خدا کے کلام کو یاد بھی رکھنا ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ میرے عزیزو، یہ برکت لینے کا دوسرا طریقہ ہے، یا دوسری بات، بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں برکت کو لینے کے لیے، لیکن آج میں 3 باتیں آپ کو سکھاؤں گا۔ اور پہلی بات میں ہم نے سیکھا کہ ہم نے کیسے خدا سے برکت لینی ہے، وہ ہم بیان کر چکے ہیں کہ ہم نے خداوند کی عبادت کرنی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ ہم نے خدا کے کلام کو سننا بھی ہے اور سن کر یاد رکھنا اور اس پر عمل بھی کرنا ہے، تب خدا ہمیں کیا کرے گا؟ برکت دے گا۔ اور تیسری بات میرے عزیزو، جو بڑی خاص بات ہے، جب ہم خدا کے کلام میں سے زبور 128 اور اس کی 4 آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، دیکھو ایسی برکت اس آدمی کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ جی میرے عزیزو، یہ آج اس میسج کی تیسری بات ہے، تیسرا پوائنٹ ہے کہ ہم کیسے خدا سے برکت لے سکتے ہیں۔ اور زبور نویس یہاں پر لکھتا ہے کہ برکت اس انسان کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے، جو خداوند کے خوف میں رہتا ہے اور اپنی زندگی کو بسر کرتا ہے۔ میرے عزیزو، اور میرے عزیزو، بائبل مقدس میں یہ لکھا ہے کہ جب ہم خدا سے ڈرتے ہیں، خداوند کا خوف ہماری زندگی میں ہوتا ہے، تو ہم برکت کو لیتے ہیں خدا کی۔ اور میرے عزیزو، برکت ہمیں خدا کے کلام سے ملتی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ خدا ہمیں ڈرا دھمکا کر برکت دینا چاہتا ہے۔ نہیں میرے عزیزو، اس ڈر میں، اس خوف میں ہماری تابعداری خدا دیکھنا چاہتا ہے، ہماری فرما برداری خدا دیکھنا چاہتا ہے۔ میرے عزیزو، برکت جب ہم خدا کی حضوری میں آتے ہیں تو خدا اپنے آسمان کے دریچوں کو کھول دیتا ہے اپنے بچوں کے لیے۔ یہ ساری برکتیں خدا نے آپ کے لیے اور میرے لیے رکھی ہیں۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم ان برکتوں کو ریسیو کریں۔ میرے عزیزو، آج آپ سب کے لیے میں یہ خاص بات کہنا چاہتا ہوں، وہ ساری برکتیں، وہ ساری آسائشیں، رحمتیں خدا نے آپ سبوں کے لیے رکھی ہوئی ہیں۔ میرے عزیزو، خدا چاہتا ہے کہ ہم ان کو لیں، اور اس کے ساتھ خدا یہ ڈیمانڈ کرتا ہے، خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم خداوند کی عبادت کریں، ہم خداوند کے خوف میں رہیں، ہم خداوند کے کلام کو سیکھیں، ہم خداوند کے کلام کو کبھی بھی بھولیں نہیں، بلکہ خداوند کے کلام کو اپنے دل میں رکھیں۔ اور داؤد نبی کہتا ہے کہ اچھا ہے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھا تاکہ تیرے خلاف کوئی گناہ نہ ہو۔ میرے عزیزو، آج ہر ایک انسان یہ چاہتا ہے کہ میں برکت پاؤں، میں برکت کو حاصل کروں۔ ہر ایک انسان یہ چاہتا ہے کہ میں زندگی کے ہر میدان میں ترقی کروں، میں بڑھوں، اور میرے پاس دنیا کی ہر ایک چیز ہو۔ لیکن میرے عزیزو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے ساری دنیا کو حاصل کر لیا اور آپ کی زندگی میں خدا نہیں ہے تو وہ کامل برکت بھی نہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں کامل برکت ہو تو خدا کو اپنی زندگی میں لازمی ہوگی۔ اور یہ 3 باتیں اپنی زندگی میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ اور جو 3 پوائنٹ آپ کے سامنے میں نے بیان کیے ہیں میرے عزیزو، یہ برکت پوائنٹ ہے۔ اور بھی بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن جو 3 پوائنٹ آپ سبوں کے سامنے میں رکھ رہا ہوں، اگر آپ اپنی زندگی میں ان 3 پوائنٹس کو لیں گے، ان پر عمل کریں گے، تو خداوند آپ کو کثرت کے ساتھ برکت دے گا، اور وہ دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ دینا اس کی فطرت ہے، برکت دینا اس کی فطرت ہے، اور لینا اس کے بچوں کا حق ہے۔ خداوند دینا چاہتا ہے۔ آئیے ہم سب اس برکت کو لیں۔ خداوند نے یہ ساری برکت جس میں کامل شادمانی ہے اپنے برگزیدہ لوگوں کے لیے، اور جیسا ہم نے یعقوب کے خط میں پڑھا کہ ہم برکت کے لیے بلائے گئے ہیں،
खुदावन ने हमें बरकत के लिए बुलाया है, वो बरकत खुदा ने हमें दी है। अब खुदा ये चाहता है कि हम दूसरों तक भी उस बरकत को शेयर करें कि कामिल जो बरकत है वो खुदावन की हजूरी से, खुदावन अपने बच्चों को देता है। कभी भी इस बात को ना भूलिएगा कि हमारी जिंदगी में सब कुछ है तो हमारे पास बरकत है, कामिल बरकत। हाँ, वो कामिल बरकत नहीं है। अगर खुदा की उसमें मर्जी है तो फिर कामिल बरकत है। इस बरकत को आप अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। इन 3 चीजों को, 3 पॉइंट्स को, 3 बातों को आप अपनी जिंदगी में ले लें। मैं दावे के साथ कहता हूं आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा रिवाइवल आएगा और बेदारी आएगी, और आप देखेंगे कि इन 3 पॉइंट्स ने आपकी जिंदगी को तब्दील कर दिया है। आप बरकत के मायनों को समझिए जाइए। और मेरी ये दिली दुआ है कि जितने लोग आज इस प्लेटफॉर्म से, इस चैनल के जरिए, इस मिनिस्ट्री के जरिए से खुदा के कलाम को सुन रहे हैं, सीख रहे हैं, वो हमेशा इन 3 पॉइंट्स पर अमल करते हैं। और हमने कभी भी खुदावन की हुजूरी में आकर खुदावन की नाशुक्री नहीं करनी, बल्कि खुदा की शुक्रगुजारी करनी। तो मेरे चीजों, शुक्रगुजारी बंद दरवाजों को खोल दें। जब कोई आपको बरकत मिल जाए, उस बरकत के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करें। मेरे चीजों, आइए इस वक्त इन बातों को अपनी जिंदगी में सीखें। ये खुदा का कलाम जिंदा लोगों के लिए, जो लोग खुदा के कलाम को सुनते हैं, उस पर अमल करते हैं, उनकी जिंदगी में खुदावन बड़ी तब्दीली लेकर आते हैं। और फिर बरकतों के पीछे उनको भागना नहीं पड़ता, बल्कि बरकतें उनका पीछा करती हैं। फर्क ये है मेरे चीजों, आज इस पूरी दुनिया में, मैं सबों की बात नहीं कर रहा, बहुत सारे लोग हैं जिन लोगों ने खुदावन को पीछे कर दिया है, रद्द कर दिया है, और वो हर चीज को हासिल करने के लिए भाग दौड़ कर रहे हैं। मैं आपको आज बताना चाहता हूं, आप खुदा को तलाश करें। आप खुदावन को जब पालेंगे तो सारी चीजें, सारी बरकतें आपका पीछा करेंगी, क्योंकि सारी बरकतें हमारे खुदावन की तरफ से आती हैं। ये सारी चीजें, ये सारी बरकतें आसमानों से आती हैं, और आसमानों से हमारा खुदावन हमारे लिए भेजता है। आमीन। मेरे जीजो, अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में कामिल बरकत, कामिल शादमानी हो, तो मेरा ईमान है कि इस कलाम के वसीला से आप सबों ने बरकत को रिसीव किया। आइए मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। खुदावन, तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, तुझे मुबारक कहता हूँ तेरे तमाम उन बच्चों के लिए जो इस कलाम को सुन रहे हैं, और तेरे कलाम के अजीम भेदों को सीखा। खुदावन, तेरी बरकत की दुआ करता हूँ। ये हमेशा खुदावन तेरी बरकत को इस कलाम के वसीला से लेते रहे। खुदावन, तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ उन तमाम लोगों के लिए जो इस कलाम को सुने और इस पर अमल भी करें। जलाल के बादशाह, इस चैनल के लिए, उस मिनिस्ट्री के लिए दिल से तेरी शुक्रगुजारी करता हूं। और खुदावन, तेरे बंदा पास्टर प्रवेश के लिए भी, जिसको तू खुदावन बड़ी हिकमत के साथ इस्तेमाल कर रहा है, तुम सारा जलाल तुझे देते हैं। तेरे बंदा की खिदमत और ज्यादा बढ़े, उसकी खिदमत वसी होती चले जाए खुदावन। इस मिनिस्ट्री की डोरें वसी हो जाए खुदावन, और यह मिनिस्ट्री और तेरा बंदा बहुतों को तेरे कदमों में लाने का वसीला और सबब बन सके। जो जितने लोगों ने आज कलाम सुना है, यह कलाम इनकी जिंदगी में 100 का 100 गुना फल लेकर आए, और इस कलाम के वसीला से खुदावन तेरे बच्चों की जिंदगी में निखार आए, और ये बरकत को तेरी पाक हुजूरी में रिसीव कर सके। सबों के साथ होना, बड़ी मदद रहनुमाई करना, यीशु मसीह के नाम से आमीन। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह के नाम से।